मेयो के बाद जिना अस्पताल की भी अबतर सूरत हाल। वजीर आला की जिना अस्पताल आमद, मरीजों की शिकायत पर एक्शन। एमएस डॉक्टर काशिफ जहांगीर और प्रिंसिपल अलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर असगर नकी को ओहदा छोड़ने का हुक्म। एएमएस एडमिन डॉक्टर मोहम्मद इकबाल को एमएस का इजाफी चार्ज दे दिया। ये क्या तमाशा है, आपको शर्म नहीं आती? अस्पताल ऐसे चलते हैं? मुझे आपकी परफॉर्मेंस दुरुस्त नहीं लगी। वजीर आला पंजाब ने एमएस की सरजनिश कर दी। मरियम नवाज ने इमरजेंसी, आउटडोर समेत दीगर शोबों का भी मुआयना किया। मरीजों और तीमारदारों से बातचीत की। अस्पताल इंतजामिया को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात और मुफ्त अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज के शहर के मुख्तलिफ इलाकों के अचानक दौरे। सुथरा पंजाब के तहत सफाई की सूरत हाल का जायजा लिया। मरियम नवाज ने सड़कों और बाजारों में सफाई की सूरत हाल का मुआयना किया। हरबंसपुरा में खड़े फील्ड अस्पताल में तिब्बी सहूलियात का भी जायजा लिया। वज़ीर आला ने मरीजों से फील्ड अस्पताल में दस्तयाब तिब्बी सहूलतों के बारे में दरियाफ्त किया। मुल्क में नफरत और तकसीम की सियासत उरूज पर है। अवाम गुर्बत और बेरोजगारी का मुकाबला कर रहे हैं। अपोजिशन अपनी तंग नजरी की सियासत छोड़कर अवाम का सोचे। सियासी जमातों को ज़ाती मसाइल की बजाय मुल्क व कौम के लिए इकट्ठा होना होगा। मुल्की मुफाद में इज्तमाई फैसले लेना होंगे। दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों का मिलकर मुकाबला करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का गवर्नर हाउस में तकरीब से खिताब। बिलावल भुट्टो के एहसास में इफ्तारी का भी एहतमाम। दौरा लाहौर के दौरान बिलावल भुट्टो मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। पंजाब में नून लीग के साथ पावर शेयरिंग के हवाले से गुफ्तगू होगी। पीपल्स पार्टी पंजाब में जिंदा है, किसी सहारे की जरूरत नहीं, अपना मकाम दोबारा हासिल करेंगे। कोशिश की, वर्कर्स के लिए गवर्नर हाउस के दरवाजे खुले रहें। मेरे होते हुए वर्कर्स की तरफ कोई आंख उठाकर नहीं देख सकता। मेरी सियासत पीपल्स पार्टी में ही खत्म होगी। शहीदों का वारिस मुल्क का वजीर आजम बनेगा। गवर्नर सलीम हैदर का गवर्नर हाउस में इफ्तार डिनर से खिताब। पंजाब असेंबली से मंजूर करदा मुतादिद बिलों की गवर्नर की जानिब से तौसीक। मज़कूरा बिल एक्ट बनकर फौरी नाफिजुल अमल होंगे। पंजाब लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2025, सूबाई मोटर व्हीकल तरमीमी बिल 2025 मंजूरी दी गई। पंजाब वेगरेंसी तरमीमी बिल, पंजाब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और पंजाब सहूलत बाजार अथॉरिटी बिल भी मंजूर कर लिया गया। पंजाब फॉरेंसिक साइंस अथॉरिटी बिल 2025 और नोटरीज तरमीमी बिल 2025 की भी मंजूरी दे दी गई। एमबीबीएस सेकंड प्रोफेशनल सालाना इम्तहानात 2024 के नताइज का ऐलान। यूएचएस के मुताबिक 4687 उम्मीदवार पास, 728 फेल करार पाए। कामयाबी का तनासुब 86.56% रहा। 45 मेडिकल कॉलेजेस के 5425 उम्मीदवारों ने इम्तहान में शिरकत की। तमाम नताइज यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की वेबसाइट पर देखे जा सकते हैं। सोशल मीडिया पर गेस्ट पेपर और साबिका सवालिया पर्चे अपलोड करने वाले हो जाएं होशियार। पीका एक्ट के तहत 50,000 रुपये जुर्माना और 3 साल की कैद होगी। लाहौर तालीमी बोर्ड ने खबरदार कर दिया। तमाम स्कूल्स और कॉलेजेस के असातिज़ा को वार्निंग जारी कर दी गई। लाहौर बोर्ड ने एजुकेशन अथॉरिटीज़ और डायरेक्टर कॉलेजेस को मुरासला भिजवा दिया। जामियात के वाइस चांसलर की कारकर्दगी जांचने का फार्मूला तय न हो सका। ऐलान के बावजूद वाइस चांसलर्स के लिए की परफॉर्मेंस इंडिकेटर फाइनल न हुए। मौजूदा सिस्टम के तहत वाइस चांसलर की कारकर्दगी जांचने का कोई फार्मूला नहीं है। वाइस चांसलर्स की कारकर्दगी KPIs के तहत जांची जानी थी। बेरोजगार PhD तलबा और तालिबात के लिए खुशखबरी। हायर एजुकेशन कमीशन ने PhD उम्मीदवारों को रोजगार फराहम करने की स्कीम मुश्तहर कर दी। मुंतखब PhD करने वाले तलबा को 1 साल के लिए मुतालिका जामियात में तैनात किया जाएगा। मुंतखब PhD उम्मीदवारों को माहाना 1.5 लाख तनख्वाह दी जाएगी। गुज़श्ता 2 साल में PhD करने वाले उम्मीदवार प्रोग्राम के अहल होंगे। उम्मीदवारों की उम्र की हद 40 साल और 2 तहकीकी मुकालाजात की इशाअत लाजमी है।
آئی جی پنجاب عثمان انور نے 22 ڈی ایس پیز کے تبادلے کر دیے. نصیر احمد ڈی ایس پی بٹالین 5 پنجاب کانسٹیبلری لاہور تعینات. قدیر بشیر کو پی سی 7 نون لاہور لگا دیا گیا. ندیم طارق ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹرز اسپیشل برانچ شیخو پورہ تعینات. عمران سعید کو ڈی ایس پی صدر ناروال کی ذمہ داریاں مل گئیں. فضل احمد ڈی ایس پی انویسٹیگیشن آر او گجرانوالا تعینات. جاوید اختر کو ڈی ایس پی صدر بہاول نگر تعینات کر دیا گیا. پنجاب پولیس میں ترقیوں کا سلسلہ جاری. 78 انسپیکٹرز کو ڈی ایس پیز کے عہدے پر ترقی دے دی گئی. ترقی پانے والوں میں آصف عطا، قمر عباس اور بابر اشرف شامل. ظفر اقبال، منور حسین، عامر اقبال اور دیگر کو بھی ترقی ڈی ایس پیز کے عہدے پر ترقی دی گئی. نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کہتے ہیں حکومت نے پیٹرول ڈیزل پر عوام کو جان بوجھ کر ریلیف سے محروم کیا. چینی مافیا کو بھی 53 ارب روپے سے نواز دیا گیا. حکومت تیل بجلی گیس سستی کرے. سولر بجلی پر پالیسی کون بنا رہا ہے؟ وزیر اعظم سولر بجلی پر ابہام پیدا کرنے والوں کی نشاندہی کریں. جماعت اسلامی 14 اپریل کو بلوچستان قومی کانفرنس کی میزبانی کرے گی. لیسکو سلامت پورہ سب ڈویژن کی بجلی چوروں کے خلاف کارروائی. سلامت پورہ گھی مل مارکیٹ، کوٹلی پیر عبد الرحمان سمیت مختلف علاقوں میں بجلی چوری پکڑی گئی. ایس ڈی او نے تمام کنیکشن منقطع کروا کے تاریں قبضے میں لے لیں. راؤ طارق کے مطابق 50 لاکھ سے زائد نادہندگی پر 22 کنیکشن منقطع کیے گئے. تمام صارفین نے کنیکشنز منقطع ہونے کے بعد ڈائریکٹ سپلائی لگائی تھی. رمضان المبارک کا آخری عشرہ بھی ٹھنڈا گزرنے کا امکان. محکمہ موسمیات نے پنجاب بھر میں 25 سے 27 مارچ تک بارشوں کی پیشگوئی کر دی. ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق مری گلیات سمیت دیگر پہاڑی علاقوں میں بارش اور برف باری کا بھی امکان ہے. صوبے بھر کی انتظامیہ اور ریسکیو اداروں کو متوقع بارشوں بارے الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. شہریوں سے گزارش ہے کہ خراب موسم کی صورتحال میں غیر ضروری سفر سے گریز کریں. بغیر لائسنس گاڑی چلانے والے ہو جائیں ہوشیار. اے آئی جی ٹریفک کی بغیر لائسنس ڈرائیونگ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایات. مرزا فاران بیگ بولے تمام سی ٹی اوز اور ڈی ٹی اوز اپنے اضلاع میں بغیر لائسنس گاڑی چلانے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں. صوبہ بھر میں لائسنس کی چیکنگ کو یقینی بنانے کے مؤثر اقدامات کیے جائیں. بغیر لائسنس گاڑی چلانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں. شہریوں کو محفوظ سفر فراہم کرنا اولین ترجیح ہے.